मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालिबात अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। फोर्थ ईयर इस्लामियत इलेक्टिव में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका डिस्कस कर रहे हैं। आज हम हदीस नंबर 32 और 33 करेंगे। दोनों टॉपिक चूँकि मिलते जुलते हैं तो मशहूर और मारूफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस मुबारका है। बहुत बचपन से हम इसको सुनते आ रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन जरीर बिन अब्दुल्ला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला से रवायत है, उन्होंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यरहमुल्लाहु मन ला यरहमुन्नास नासा कि अल्लाह ताला इस पर रहम नहीं फरमाता जो लोगों पर रहम नहीं करता। रहम यरहमो का मस्दर है जिसके मानी बख्शिश व मेहरबानी के हैं। मौलाना अबुल कलाज आज़ाद लिखते हैं कि अरबी में रहमत जो है अवातिफ की ऐसी रिक्कत और नरमी को कहते हैं जिससे किसी दूसरी हस्ती के लिए एहसान व शफ़क़तन इरादतन जोश में आ जाए। बस रहमत में मोहब्बत, शफ़क़त, फ़ज़ल, एहसान ये सब का मफ़हूम शामिल है। मोहब्बत, लुत्फ़ और फ़ज़ल से ज़्यादा वसी और हावी है। कुरान हकीम में रहम दिली की अहमियत बार बार बयान की है। रहम जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर कूट कूट कर बड़ा हुआ था। अल्लाह ताला ने अपनी जो सिफ़त बताई है उसमें भी बार बार रहामुर राहिमीन बार बार कहा कि अल्लाह बहुत ही मेहरबान है, रहम करने वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन कि हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। इस सिफ़त की वजह से लोग इंसान के साथ चल सकते हैं वरना लोग साथ छोड़ देते हैं। सूरत आल इमरान में अल्लाह ताला ने कहा कि सो अल्लाह की रहमत से तुम उनके लिए नरम दिल हो। अगर तुम बदख्वा और सख्त दिल होते तो इस सख्त कलामी की वजह से ये लोग तुमसे दूर हो जाते। हदीस मुबारका में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी का बेटा दम तोड़ रहा था, आपके पास लाया गया। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू रवा हो गए। हज़रत साद ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिप्लाई किया, ये अल्लाह की रहमत है जो अल्लाह ने बंदों के दिलों में पैदा कर दी है। रहम करने वाला बंदों पर ही रहम किया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटों पर रहम करने का हुक्म दिया और फरमाया, जो हमारे छोटों पर रहम ना करे और हमारे बड़ों की इज्जत ना करे वो हम में से नहीं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाहमी कता तल्लुकी को हराम करवा दिया और फरमाया, ला युदखिलुल जन्ना कता रहमी करने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा। और फरमाया, जिसको पसंद हो इसके रिज़्क़ में वुसअत हो, इसकी उम्र में बरकत हो, इसे सिला रहमी करनी चाहिए। हदीस कुदसी में अल्लाह ताला ने ख़ुद अपनी सिफ़त रहमत का बयान किया है। इरशाद नबवी है कि मेरी रहमत मेरे गज़ब पर हावी है। अगर यह सिफ़त रहमत हावी ना होती तो अब तक दुनिया तबाह हो चुकी होती। लोगों के साथ रहम दिली का सलूक किया जाए तो अल्लाह ताला भी इंसानों पर रहम करता है। इरशाद नबवी है, तुम ज़मीन वालों पर रहम करो, आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। रहम दिली से अल्लाह ताला की रहमत इंसान पर होती है। इंसानों के दरमियान मोहब्बत, अखुवत का जज्बा पैदा होता है, नफ़रतें कम होती हैं, ताल्लुकात खुशगवार होते हैं, जिसके नतीजे में माशरती इस्तेहकाम पैदा होता है, तरक्की और खुशहाली जन्म लेती है, मामलात खुश असलूबी से तय पाते हैं। इसी हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नंबर 33 हम देखते हैं कि रहमत और शफ़क़त में अल्लाह ताला जो है बार बार आयात उतार रहे हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको किस खूबसूरती के साथ समो रहे हैं। नुमान बिन बशीर जो हैं इस हदीस के रावी हैं। नुमान बिन बशीर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस को रिवायत कर रहे हैं कि वन नुमान बिन बशीर क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तराल मोमिनीना फ़ी तराहिम कि तू मोमिनों को देखेगा आपस में रहम करना, व तअद्दिहुम और आपस में मोहब्बत रखना, व ताअफ़ुहुम और इनका आपस में अतफ यानी नरमी रखना, कमसल यानी मसल किसके, जस्ट कहते हैं बॉडी को, जिस्म को,
اب جسم سے ایک انسان کی جو باڈی ہے اس سے اگزامپل دے رہے ہیں کہ ہر باڈی کے پارٹ الگ الگ ہیں، کہیں سر ہے، کہیں پاؤں ہے، کچھ ہے، لیکن کہا اذا اشتقا زون کہ جب کسی ایک عضو کو، کسی ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے، تدا لہو سائر الجسد یعنی کسی بھی قسم کی کوئی تکلیف ہو رہی ہے تو اب اس سے ہوتا کیا ہے، سائر الجسد یعنی تمام جسم جو ہے بالسہر والہما تو بخار میں، بے خوابی میں، اس تکلیف میں وہ انسان کا ساتھ دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی تمام مسلمانوں کو، اہل ایمان کو باہم رحم دلی، باہمی محبت، باہمی شفقت میں کہا ایسے پاؤ گے جیسے ایک جسم ہے، اگر اس کا ایک عضو جو ہے وہ کسی وجہ سے تکلیف میں ہے تو ایسا نہیں ہے باقی جسم اس سے لاپرواہ ہو جائے۔ اگر سر میں درد ہے تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے سر میں درد ہے تو ہوتا رہے، میں اس کی کوئی پرواہ نہیں کرتا، میں سو جاؤں، ریسٹ کر لوں۔ تو جس طرح پوری باڈی بے چین ہوتی ہے، اسی طرح باقی بھی سارے مسلمان اگر اپنے کسی مسلمان بھائی کو دکھ میں، تنگی میں، تکلیف میں دیکھتے ہیں تو ان کا ریئیکشن یہی ہونا چاہیے۔ قرآن مجید میں بار بار اللہ نے ریپیٹ کیا، کہا انما المؤمنون اخوات، مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اصحاب کا تعارف کرواتے ہوئے سورۃ فتح میں فرمایا اشد علی الکفار رحماء بینہم کہ وہ کافروں پر تو بہت سخت ہیں، اہل ایمان آپس میں رحیم اور شفیق ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مومن مومن کے لیے دیوار کی مانند ہے، اس کا ایک حصہ دوسرے کو مضبوط بناتا ہے۔ اسلام کی تمام عبادات ہمیں جذبہ اخوت ہمارے اندر ابھارتی ہیں، پیدا کرتی ہیں۔ دیگر تمام عبادات الہیہ کا مقصد ہی مسلمانوں کو اسلامی اخوت کے رشتے سے منسلک کرنا ہے۔ تاریخ گواہ ہے جب تک مسلم قوم آپس میں متفق اور متحد رہی، تمام اقوام عالم پر سروری کرتی رہی، کفر کی بڑی بڑی طاقتیں اسلام اور مسلمانوں کا نام سن کر لرز جاتی تھی، لیکن جیسے ہی مسلمانوں کا باہمی اتحاد جس کی بے مثال نعمت جو اللہ نے عطا کی تھی اس سے محروم ہوئے تو اپنی کثرت کے باوجود ذلت میں پڑے ہوئے ہیں اور غلاموں سے بدتر زندگی بسر کر رہے ہیں۔ آج بھی اگر ہم اپنا کھویا ہوا مقام دوبارہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا ہوگا اور اپنی صفوں میں اتحاد اور اتفاق پیدا کرنا ہوگا۔ کیوں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، مسلمانوں تو سب اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقے میں نہ پڑو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے بعد کافر نہ بن جانا کہ ایک دوسرے کی گردنیں کاٹنے لگو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسلمان کو گالی دینا گناہ، اس سے لڑنا کفر ہے۔ سورۃ حجرات میں اہل ایمان کو ایک دوسرے کا مذاق اڑانے، ایک دوسرے کے عیوب تلاش کرنے، ایک دوسرے کو برے القاب سے یاد کرنے اور غیبت کرنے جیسے افعال خبیثہ سے سختی سے منع فرمایا، کیونکہ یہ وہ افعال ہیں جس کی وجہ سے اہل ایمان کے مابین اتفاق و اتحاد باقی نہیں رہتا، اور ایسے افعال کسی مومن کے شایع نشاں نہیں۔ علامہ اقبال کہتے ہیں ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کے تاب خاک کاشغر۔ تو جو چیزیں ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں، ایک دوسرے پر اثر انداز کرتے ہیں، اسی چیز کو شریعت بار بار رپیٹ کر رہی ہے۔ اگلی احادیث بھی ہماری جو ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے انہی ٹاپک پر منحصر ہے۔